अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खदाब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं। खासतौर पर सोशल मीडिया पर एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है और इस वीडियो में यह क्लेम किया जा रहा है कि इमरान खान जब वज़ीर आज़म थे उस वक्त प्राइम मिनिस्टर हाउस के 4th फ्लोर से एक लड़की की चीखों की आवाज आई। लड़की भागी, लड़की किस हालत में थी, उसके कपड़े किधर थे, मामला क्या था, वो वीडियो सोशल मीडिया पर डिस्कस हो रही है, उसके बारे में आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले जो अहम तरीन खबर है, बड़ी खबर है, पाकिस्तान के मीडिया में बहुत ज्यादा डिस्कस हो रही है, वो फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस है। फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस यानी कोर कमांडर से बड़ी कॉन्फ्रेंस, जहां पर पाकिस्तानी फौज के तमाम तर ऑफिसर्स, अहम तरीन शख्सियात सब बैठे हैं, मिलकर एक छत के नीचे बैठे हैं, चीजों को डिस्कस किया है, अंडरस्टैंड किया है और एक लाहे अमल सबके सामने रखा है। ये 82वीं फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस है और इसमें जो बहुत चीजें डिस्कस हुई हैं, एक तो उन्होंने शोहदा की जो कुर्बानियां हैं उन्हें खराज तहसीन पेश किया है, लेकिन जो अहम तरीन नुकता है, पाकिस्तान के मीडिया में बहुत ज्यादा डिस्कस हो रहा है, वो है जनाब जाती मकासद के लिए मुल्क में मायूसी फैलाने वालों को अवामी हिमायत से शिकस्त दी जाएगी। ये नुकता बहुत ज्यादा डिस्कस हो रहा है। फिर जनाब ये भी वाजे किया गया है कि जनाब फलस्तीन की मुकम्मल तौर पर हिमायत की जाएगी, कश्मीरियों की मुकम्मल तौर पर हिमायत की जाएगी, गयूर पाकिस्तानी अवाम पुरज़्म और मुत्तहिद रहें। अब जो नुकता डिस्कस हो रहा है वो ये हो रहा है कि जाती मकासद के लिए मुल्क में मायूसी फैलाने वालों को अवामी हिमायत से शिकस्त दी जाएगी। इसको बहुत सारे लिफाफी, बहुत सारे बिकाऊ मीडिया के लोग, बहुत सारे यूट्यूबर्स, बहुत सारे अजीब गरीब किस्म के लोग एक नैरेटिव बना रहे हैं कि जब इस नुक्ते को देखें और इसका इशारा तहरीक इंसाफ की तरफ किया जा रहा है, इसका नुक्ता पीटीआई की तरफ किया जा रहा है, तो ये अजीब गरीब है। यानी पीटीआई तो ये बातचीत कर रही है कि मुल्क के अंदर इंतखाबात हो रही है, मुल्क आगे बढ़े, और फिर इस जुमले के अंदर वाजे तौर पर लिखा गया है कि अवामी हिमायत से शिकस्त दी जाएगी। और अवामी हिमायत आपको पता है किसके पीछे खड़ी है? अवामी हिमायत सबको पता है कि इमरान खान और पीटीआई के पीछे खड़ी है। सब सर्वेज उठाकर देख लें, यानी कोई भी सर्वे उठाकर देख लें, वैसे पब्लिक सर्वे कर लें, अवाम में चले जाएं, इवन जंग जियो ग्रुप जो मुकम्मल तौर पर एंटी पीटीआई इस वक्त चल रहा है, उनके अपने सर्वेज देख लें तो पूरे मुल्क में मकबूल तरीन पॉलिटिकल पार्टी इमरान खान की है। और मकबूलियत से मुराद ये है कि उसके पीछे अवामी हिमायत खड़ी है। और यहां पर खुलकर यह कहा गया कि अवामी हिमायत से, अवामी हिमायत के साथ उसे शिकस्त दी जाएगी। लेकिन बदकिस्मती यह है कि इस स्टेटमेंट को, इस नुक्ते को भी एक मखसूस एंगल दिया जा रही है। मंसूर अली खान साहब अपने व्लॉग में जिक्र करते हैं, वो कहते हैं इशारा देखें जी, इशारा किस तरफ किया जा रहा है, ये ऐसा महसूस हो रहा है इशारा पीटीआई की तरफ किया जा रहा है। तो पता नहीं मंसूर अली खान साहब कौन से इशारों की बातचीत कर रहे हैं, कौन से इशारे वो समझते हैं, या कौन उन्हें आंख मारता है जिसके इशारों को वो बड़े अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करते हैं। पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट है, लेकिन ये बड़ी एक अजीब बात है कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे नैरेटिव बनाए जाते हैं। आपने देखा होगा इससे पहले कि आर्मी चीफ साहब जब वो उलमा और मशाइख से मिले थे, तो उनके सामने एक बाकायदा से तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ अकाउंट्स बनाकर उनके पीछे तस्वीरें इमरान खान की लगाकर एक जाली नैरेटिव बनाने की और एक प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की गई कि देखें जी, आर्मी चीफ साहब के सामने जो बुलेट प्रूफ शीशा है वो आर्मी चीफ साहब के सामने लगाए, और अब ये इस चीज को भी उधर जोड़ा जा रहा है। जबकि आप स्टेटमेंट को देखें तो जाती मकासद के लिए मुल्क में मायूसी, तो जाती मकासद के लिए कौन कर रहा है? डॉलर किसने होल्ड किए हुए हैं? डॉलर्स किसने रोके हुए हैं? डॉलर कौन पाकिस्तान से स्मगल कर रहा है? चीनी कौन स्मगल करता है? मुल्क के अंदर ऐसा माहौल कौन क्रिएट करता है जिसकी वजह से अवाम रिएक्ट करती है? तो आपको बहुत सारी चीजें समझ आ जाएंगी। यानी आप सिर्फ ये देख लें कि मुल्क के अंदर जो प्राइस हाइक हुई है, मुल्क के अंदर जो डॉलर की कदर में इजाफा हुआ, उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान में सारे लोग तकियों के नीचे डॉलर रखकर बैठे हुए थे। और ये उनके अंदर कौन लोग थे? बड़े बड़े तगड़े लोग, बिजनेसमैन, बहुत सारे मीडिया के लोग, बहुत सारे हुकूमत के लोग, बहुत सारी आम तरीन शख्सियात, लेकिन बहुत सारे लोग इसको सिर्फ पीटीआई के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद एक अहम तरीन खबर है, और ये बहुत अहम तरीन खबर है। खबर ये है कि जनाब एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है, और ये वीडियो साफी हैं इमरान शफकत साहब, उनकी वीडियो है। उस वीडियो में वो ये क्लेम करते हैं कि इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म थे तो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर हाउस के 4थे फ्लोर से एक लड़की की चीखों की आवाजें आती हैं, लड़की भागती हुई आती है, लड़की नंगी होती है, और वो कहते हैं कि उसके बाद वो लड़की खुदकुशी कर लेती है, और इस बारे में किसी को फिर पता भी नहीं चला। और वो कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में उस दौर में हुआ कि जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे, शाहजेब खानजादा साहब ने जो गटर का ढक्कन खोला था, जिसे बदबू आई थी, खबर मानिका के इंटरव्यू करने के फौरन बाद उन्होंने ये वीडियो की थी, और उन्होंने कहा ऐसी ऐसी बहुत सारी कहानियां सामने आएंगी कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में क्या होता रहा है, वज़ीर आज़म हाउस के 4th फ्लोर पर क्या होता रहा, वज़ीर आज़म ऑफिस में क्या होता रहा, वज़ीर आज़म ऑफिस के कमरों में क्या होता रहा। भाई वो प्राइम मिनिस्टर हाउस है, वो वज़ीर आज़म हाउस है। ओके, मेरा या किसी का जो पब्लिक प्रॉपर्टी या वो प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है, वो कोई खोली नहीं है, वो कोई दुकान नहीं है, वो वज़ीर आज़म हाउस है। उसकी एक एक चीज, एक एक कोना मॉनिटर होता है, उसको देखा जाता है। हजारों की तादाद में वहां पर मुलाजमीन है, हजारों की तादाद में वहां पर काम काज करने वाले रोजाना की बुनियाद पर लोग जाते हैं, यानी वहां पर एक प्रेजेंस होती है। और वज़ीर आज़म हाउस के 4थे फ्लोर से लड़की भागते हुए आई, फिर नंगी भागते हुए आई, और फिर खुदकुशी कर दी। यानी मन गढ़ंत बातें, सिर्फ एक ऐसा बयानिया बनाना है कि इमरान खान की जातियात के ऊपर या उसकी बेगम के ऊपर किसी तरह से कीचड़ उछाला जाए, यानी इस मुल्क के अंदर गंद फैलानी है। ये वो मीडिया बातचीत कर रहा है, ये वो साफी बातचीत कर रहे हैं जो अखलाकियात का दर्स देते रहे, जो खवातीन के हुकूक पाकिस्तान के अंदर इस तरह के बयानियों की हौसला शिकनी करने का दावा करते रहे। लेकिन आज ये सारे मिलकर बाकायदा से उसी जगह पर खड़े हो गए कि जहां पर सिर्फ एक पार्टी को, एक पॉलिटिकल सरबराह को, उनकी बेगम को, चूंकि आपने उन्हें नंगा करने की कोशिश कर रही है, तो आप अपने कपड़े फाड़ रहे हैं। आप अपने कपड़े फाड़ कर कह रहे हैं जी हम सब नंगे तो ये भी नंगे हो जाए।
ان کا کٹا چٹا بھی کسی نہ کسی طرح سے سامنے آ جائے. اور میں حیران ہوں میاں نواز شریف صاحب بھی, انہوں نے جب ان سے یہ سوال پوچھا گیا اس بارے میں تو انہوں نے مسکرا کر کہا کہ جناب پھر وہ ریاست مدینہ کا نام تو نہ لیں. یعنی میاں صاحب اسے اگنور کر سکتے تھے, میاں صاحب اسے بالکل کہتے ہیں کہ جناب یہ نامناسب ہے, جناب جو بھی ہے ہمارے پولیٹیکل ڈیفرنسز ہیں, لیکن یہ بلو دا بیلٹ ہے, یہ زیادتی ہے, یہ کسی کے ساتھ ظلم ہے کہ آپ اس کے اوپر کیچڑ اس طرح سے اچھالیں کہ جناب کوئی بھی ایرا گرا نتھو خیرا اٹھ کر یہ کہتے ہیں جناب وہ وزیر اعظم ہاؤس کے چوتھے فلور سے لڑکے نیچے آ گئی, تیسرے فلور سے میں نے بنی گالا سے لڑکے نکلتے ہوئے دیکھی. یعنی بنی گالا کا سیکورٹی گارڈ جو ہے, چوکیدار جو ہے, 30-35 ہزار روپے تنخواہ لیتا تھا, وہ آ کر یہ کہہ رہا بشرا بی بی مجھے میسج دیتی تھی کسے نکالنا ہے اور کسے نہیں نکالنا. اور سلیم صافی صاحب ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے کہتے او ہو یہ انکشاف ہو گیا, وہ انکشاف ہو گیا. اور ویڈیو کے آخر میں آخری 3 منٹ لگا کر یہ کہتے ہیں دیکھیں جی میں کسی کی ذاتیات کے اوپر بات چیت نہیں کرتا. تو یہ پاکستان کا بکاؤ میڈیا ہے بدقسمتی سے جو یہاں پر کام کر رہا ہے. اب ایک انٹرویو ہوا ہے اور یہ انٹرویو آصف علی زرداری صاحب کا ہوا ہے, تقریباً 2 گھنٹے کا انٹرویو تھا, جیو نیوز پر چلا ہے. اور یہ اہم ترین انٹرویو ہے. ایک تو اس انٹرویو میں آصف علی زرداری صاحب خود کہتے ہیں کہ عمران خان کو ہٹانا ضروری تھا چونکہ اس کے پیچھے ایک فوجی کھڑا تھا اور یہ معاملات بہت لمبے ہوتے اور 2028 تک جاتے. اب وہ جنرل فیض صاحب کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں. تو مسلم لیگ نون اور آصف علی زرداری اور یہ ساری یعنی پولیٹیشین جو پاکستان کے, ان کی سب سے بڑی ایک 2 نمبری یہ ہے کہ یہ ہمیشہ جب ریٹائرڈ اداروں کے آفیسرز ہوتے ہیں یہ ان کے اوپر جلسوں میں بھی تنقید کرتے ہیں, یہ ان کے اوپر میڈیا میں بھی آ کر بات چیت کرتے ہیں. اور جب بھی کوئی افسر ریٹائرڈ ہو جائے جی اس کے بارے میں بیانیہ بنانا شروع کر دیتے اور کہتے ہیں وہ غلط تھا اس وقت غلط تھا. یعنی اس وقت یہ نہیں بولتے, اس وقت ان کی زبانیں سی جاتی ہیں, اس وقت خاموش ہو جاتے ہیں. لیکن جو ہی اداروں کی اہم ترین شخصیات ریٹائر ہوتی ہیں اس کے بعد یہ سارے جناب مجاہد بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور سارے اینٹائی اسٹیبلشمنٹ اینٹائی پتہ نہیں کیا کیا اداروں کے خلاف بیانیے. اور یعنی آصف علی زرداری صاحب یعنی اندازہ لگائیں, وہ کہتے ہیں خان کی حکومت اس لیے اس کے پیچھے ایک فوجی کھڑا. تو ایک عجیب و غریب ایک غیر معمولی سی سٹیٹمنٹ ہے جو آصف علی زرداری صاحب دے رہے ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں محسن نقوی آج بھی میرا بیٹا ہے. محسن نقوی پنجاب کا وزیر اعلیٰ ہے جو کہ لیگل اپنے ٹینیور سے اوپر کر چکا ہے اور ابھی بھی پنجاب کے اندر وہ زبردستی کا وزیر اعلیٰ بنا ہوا ہے, غیر قانونی وزیر اعلیٰ ہے, اسے یہ بیٹا کہتے ہیں. پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگ آ کر یہ کہتے ہیں ندیم افضل چان ہو گیا, مختلف لوگ آ کر دعویٰ کرتے ہیں کہ پنجاب کو منور کیا جا رہا ہے, پنجاب کو مینج کیا جا رہا ہے. پھر یہ کہتے ہیں کہ پنجاب کے اندر پوسٹنگ اور بھرتیاں ہو رہی ہیں مریم نواز شریف صاحب کر رہی ہیں. زرداری صاحب کہہ رہے ہیں میرا بیٹا ہے. تو زرداری صاحب اپنے بیٹے کو ٹیلی فون کیوں نہیں کرتے کہ جناب یہ کیا ہو رہا ہے. تو ایک ایسا نگران وزیر اعظم وزیر اعلیٰ جو پنجاب پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کے اختیارات اس کے پاس ہیں اس وقت اور ملک میں انتخابات ہونے والے ہیں, اس کے بارے میں ایک پولیٹیکل پارٹی یہ کلیم کرے کہ جناب وہ ہمارا بیٹا ہے, ان کا بیٹا ہے اور وہ بیٹا بنتے بھی ہیں ماشاءاللہ سے. اس کے بعد زرداری صاحب نے جو پھکی دی ہے ہم سب کو, وہ کہتے ہیں جی بلاول بھٹو اصل میں پی کا سربراہ ہے اور میں پی کا سربراہ ہوں. یعنی کیسا فراڈ ہے, کیسا ایک فراڈ نیریٹو بیچنے کی کوشش, گڈ کاپ اور بیڈ کاپ کی انتہا ہے. یہ چورن ہمیں 75 سالوں سے بیچا جاتا ہے اور ہم لوگ بائی بھی کر لیتے ہیں. ہم لوگ اتنے بیوقوف ہیں کہ ہم لوگ یقین بھی کر لیتے ہیں. بلاول زرداری آ کر کہتا ہے نوجوان سارے کھڑے ہو جائیں, یہ بوڑھے سارے ریٹائر ہو جائیں, 70 سال سے اوپر والا ہر بندہ ریٹائر ہو جائے. زرداری صاحب کہتے ہیں بلاول ٹھیک کہتا ہے لیکن جناب بلاول کے پاس تجربہ نہیں ہے. میں پی پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹرین کو لیڈ کرتا ہوں اور بلاول بھٹو پاکستان پیپلز پارٹی کو لیڈ کرتا ہے. یعنی ابے کا ساتھ جھگڑا نہیں ہو سکتا جی, ابا ابا ہی ہوتا ہے. تو لہٰذا ابے کے ساتھ کوئی بھی نہیں جھگڑا نہیں کرتا, رات کو روٹی ابے کے ساتھ ہی کھانی ہوتی ہے. لہٰذا یہ فراڈ ہے, یہ فیک ہے, ان ساری چیزوں سے باہر آ جائیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں حافظ میر صاحب کو انہوں نے یہ کہا ہے کہ میڈیا حکومتیں نہیں بناتا بلکہ میڈیا جب پارٹیاں بن جاتی ہیں تو ان کے ساتھ جا کر کھڑا ہو جاتا ہے. یعنی میڈیا پولیٹیکل پارٹیز نہیں بناتا, میڈیا پارٹیاں جب بن جاتی ہیں ان کے ساتھ جا کر کھڑا ہو جاتا ہے. اور میڈیا والے, آپ کے میڈیا والے یعنی حامد میر صاحب کے بارے میں کہا آج بھی ایک پارٹی کا حصہ بنے ہوئے. تو یہ انہوں نے میر شکیل الرحمان صاحب کے بارے میں کہا ہے, انہوں نے جیو نیوز کے بارے میں کہا کہ جناب آپ کا میڈیا بھی اس وقت کسی کے ساتھ کھڑا ہے. تو یعنی اس وقت بھی میڈیا بکاؤ میڈیا مکمل طور پر مینج کر رہا ہے, چیزوں کو کنٹرول کر رہا ہے اور چیزوں کو مینج کر کے آگے لے کر جا رہا ہے. اور یہ نیریٹو ہم بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. کامران خان صاحب دیکھ لیں, جاوید چودھری صاحب دیکھ لیں, طلعت حسین صاحب دیکھ لیں, سلیم صافی صاحب تو وہ تو کہتے ہیں کہ جناب عمران خان وہ میری ماں کی کسی نے کہ بات چیت کر دی تھی تو میں خن ساری عمران خان کے اوپر نکالوں گا. خانزادہ صاحب کا پروگرام دیکھ لیں, خاور مانیکا کا. اور یہ سارا جو میڈیا ہے اس وقت مکمل طور پر ایک پولیٹیکل پارٹی کے اگینسٹ نیریٹو بنا رہا ہے, بیانیاں بنا رہا ہے اور باقاعدہ سے اس میں سہولتکاری اور کردار ادا کرتے ہوئے دیکھ رہا ہے. جو 1990s کے انتخابات تھے ان کے اوپر جو سپریم کورٹ کی ججمنٹ تھی ان میں یہ کہا گیا کہ اس وقت بھی میڈیا کو پیسے دیے گئے تھے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.